हमें लगातार फ़ोन कॉल्स आ रहे थे कि आप किसी बेहतरीन मुफ्ती से ये पूछ लें एक बार कि सदका किसे देना चाहिए और ज़कात किसे देना चाहिए। यानी कि आपको मालूम है कि रमज़ान के इस पाक महीने में अब लोगों ने जो है वो सदका भी देना है, ज़कात भी देना है, और सही मुस्तहिक कौन है ज़कात और सदक़े का, इस चीज़ की जानकारी आप तक पहुंचाना इंतहाई बहुत ज़रूरी थी। इस हवाले से लगातार हमें कई इलाकों से, कई मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट से फ़ोन कॉल्स आना शुरू हुए और हमने मुनासिब जाना कि हाँ, मुफ्ती आसिफ साहब के पास आए जो काबिल तरीन एक मुफ्ती हैं और जो हमें बेहतरीन इंफॉर्मेशन देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब वक्त देने का। जैसे कि आपको मालूम है कि अल्हम्दुलिल्लाह दूसरा रमज़ान का जो ये अशरा ये भी मुकम्मल होने जा रहा है, तो अब सदका भी देना है, ज़कात भी देनी है, तो कौन मुस्तहिक है सदका और ज़कात का? क्या ये सदका ज़कात हम मस्जिद में दे सकते हैं, मदरसे में दे सकते हैं, दरसगाह में दे सकते हैं, यतीम मोहताज को दे सकते हैं, ये बेवाओं को दे सकते हैं? यानी कि हम किसको ये दे सकते हैं और किसको नहीं दे सकते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। आमिर भाई जी, ज़कात के हवाले से हम कुरान करीम से ही मालूम करें कि हमें ज़कात देनी किसको है। जी बिल्कुल। इसके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने वो तमाम मसारिफ मुतय्यन कर दिए जहाँ पर ज़कात का माल दिया जाए। जी, सूरह तौबा की आयत नंबर 60 है, जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐलान फरमाया, इन्नमस सदक़ातु लिल फुक़राई वल मसाकीन वल आमिलीन अलैहा वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम व फ़िर रिक़ाबि वल गारिमीन व फ़ी सबीलिल्लाहि व इब्निस सबील फ़रीज़तम मिनल्लाह। जी, इस आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़कात के 8 मसरब बयान फरमाए। इन्नमस सदक़ातु लिल फुक़राई वल मसाकीन वल आमिलीन अलैहा। तो पहला मसरब बताया गया, पहला मसरब इसका फ़कीर। अब फ़कीर किसको हम कहेंगे? फ़कीर वो आदमी है जिसके पास खाने पीने के लिए तो वक्ती तौर पर कुछ सामान है, लेकिन इतना सामान उसके पास नहीं है, इतना माल उसके पास नहीं है कि वो निसाब का मालिक हो जाए। मिसाल तौर आज के दौर में अगर उसके पास 40,000 रुपये नहीं है, उससे कम अगर किसी आदमी के पास है तो उसको आदमी ज़कात दे सकता है। ये पहला मसरफ है। दूसरा बताया गया वल मसाकीन, मिस्कीन। मिस्कीन वो है जिसके पास बिल्कुल कुछ भी नहीं है खाने के लिए, एक वक्त का गुजर बसर करने के लिए उसके पास खाना नहीं है, बदन छुपाने के लिए उसके पास कपड़े नहीं है। ये दूसरा मसरफ बताया गया, ये कुरान ने बताया। वल आमिलीन अलैहा, चूँकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जब तक इस्लामी जो खिलाफत थी, उस वक्त बाज़ाब्ता हुकूमत की तरफ से कुछ ज़कात जमा करने वाले भेजे जाते थे जो लोगों से ज़कात जमा करते थे, और उसके बाद फिर वो ज़कात लोगों के दरमियान तकसीम की जाती थी जो इसके मुस्तहिकीन होते थे। तो ये जो ज़कात जमा करने वाले होते हैं इनको भी ज़कात दी जाती है। वल आमिलीन अलैहा वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम, और तालीफ़ क़ुलूब के लिए ज़कात दी जाती थी। यानी बहुत सारे लोग जो ईमान कबूल करते थे, उनकी ज़रूरतें होती थी तो उनको दिल लगाने के लिए उनको ज़कात का माल दिया जाता था, या कुछ गैर मुस्लिम होते थे उनको इस्लाम के करीब करने के लिए किया जाता था। लेकिन ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर तक था। फिर हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ज़माना जब आया, उन्होंने कहा कि अब इस्लाम पूरी तरह से मजबूत हो चुका है, अब हमें लोगों को इस तरह पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। तो उन्होंने फिर उस वक्त उसके ऊपर रोक लगा दी। वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम व फ़िर रिक़ाबि, इसी तरह उस वक्त गुलामों का सिलसिला होता था, गुलामों को आज़ाद करना। किसी मालिक ने अपने गुलाम से कहा मुझे इतना पैसा आप दे दो, मैं आपको आज़ाद कर दूंगा, तो अगर उस गुलाम को कोई ज़कात दे देता और वो अपने आप को अपने आका से आज़ाद करवाता, उसके लिए ज़कात थी। जैसे मिसाल तौर आज के दौर में अगर कोई ऐसा कैदी है जो बेगुनाह बेचारा फंस गया है और उसके पास इतना भी माल नहीं है कि वो अपने आप को छुड़ा सके, जैसे बहुत सारे होते हैं जो बेगुनाह होते हैं, तो अगर ऐसे आदमी को कोई अपना माल दे वो अपने आप को छुड़ा सकता है। इसी तरीके से वल गारिमीना, कोई आदमी मकरूज हो गया है तो उसको कर्ज अदा करने के लिए उसको हम ज़कात दे सकते हैं। इसी तरीके से वह फ़ी सबीलिल्लाहि, फ़ी सबीलिल्लाह के अंदर बहुत सारी चीज़ें आती हैं। एक आदमी अपना सब कुछ अल्लाह के रास्ते में कुर्बान करने के लिए निकला है, उसको अगर किसी चीज़ की ज़रूरत है तो उसको आप ज़कात का माल दे सकते हैं। इसी तरीके से एक तालिब इल्म राह खुदा में जा रहा है इल्म दीन हासिल करने के लिए, उसके पास अगर पैसा नहीं है, माल नहीं है, वो गरीब है, तो अब आप उसको भी माल दे सकते हैं ताकि वो इल्म दीन हासिल करे। इसी तरीके से एक आदमी हज के लिए जा रहा था, रास्ते में उसका माल ख़त्म हो गया, उसको आप ज़कात का माल दे सकते हैं।
इसी तरीके से कोई आदमी मुसाफिर है, घर में वो मालदार है लेकिन सफर में उसका खर्चा खत्म हो गया या कहीं उसकी चोरी हो गई और अब वो घर से किसी तरह पैसे नहीं मंगा सकता, उसने घर भी जाना है, तो अब ऐसे आदमी को भी आप ज़कात दे सकते हैं। ये 8 मसरफ कुरान ने मुतय्यन कर दिए कि आप इन लोगों को ज़कात दे सकते हैं। लेकिन मौजूदा दौर के अंदर हम क्या करते हैं, हम देखते हैं कहीं पर भी जो प्रोफेशनल भिखारी हमें नज़र आ रहे हैं तो हम अपना पैसा निकालते हैं और उनको दे देते हैं, जबकि उनके पास इतना पैसा पहले से जमा होता है कि उनके ऊपर खुद ज़कात वाजिब हो चुकी होती है, लेकिन असल जो मुस्तहिक होते हैं उन तक हम पहुंचते ही नहीं हैं। अब हम ये ज़कात किस तरह अदा करें, इसके लिए भी हमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तरतीब बताई कि सबसे पहले आप अपने करीबी रिश्तेदारों में देखो कि आपके रिश्तेदारों में तो नहीं है कोई ज़रूरतमंद, अगर है कोई ज़रूरतमंद तो आप उसको दे दो। मिसाल के तौर पर अगर कोई मेरा भाई ज़रूरतमंद है, वो गरीब है, तो मेरा पहला फ़र्ज़ बनता है कि मैं उसकी हेल्प करूं। मेरे रिश्तेदारों में कोई ज़रूरतमंद है, मेरा पहला फ़र्ज़ बनता है मैं उसको दे दूं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान भी है, अस्सदक़तु अलल मिस्कीन सदक़तुन वहिया अला ज़िर रहीम सिंतान। फरमाया कि मिस्कीन को, एक आम आदमी को आप सदका देते हैं तो उस पर आपको एक सदके का सवाब मिलेगा, लेकिन वही अगर आप किसी करीबी रिश्तेदार को देंगे आपको डबल सवाब मिलेगा। एक तो आपको सदके का सवाब, दूसरा आपको हुस्न सुलूक सिला रहमी का भी आपको उस पर सवाब मिलेगा। और हम जो अनजाने में जिसको मर्जी आते हैं उसको दे देते हैं, फिर ये भी नहीं देखते हैं क्या ये उस चीज़ का मुस्तहिक था भी या नहीं था। चूँकि इस वक्त जो चोर बाजारी का दौर है, अब तो चोरों ने भी जो है अपना हुलिया बदल के और लोगों के सामने आके अपनी ज़रूरतें रखते हैं कि हम जो ज़रूरतमंद हैं और इस तरीके से। तो ऐसा हमें नहीं करना चाहिए, बल्कि हमें तहकीक करने के बाद कि कौन असल इसका मुस्तहिक है, तो सबसे पहले आप देखिए अपने रिश्तेदारों में कोई गरीब तो नहीं है, कोई यतीम तो नहीं है, कोई बेवा तो नहीं है। लेकिन बेवा भी ऐसी कि वो निसाब के बकदर माल की मालिक ना हो। बहुत सारे अब इस वक्त बेवाएँ ऐसी हैं, उनके बच्चे जवान हो गए हैं, कमा रहे हैं सब कुछ, और उनके पास अच्छा खासा पैसा भी है, लोग फिर भी कहते हैं नहीं ये बेवा, इसको हमने ज़कात देनी है। तो नहीं, ऐसी जगह पर नहीं, बल्कि अगर वो ज़रूरतमंद है, आपको लग रहा है कि इसके पास पैसा नहीं है, माल नहीं है, ज़रूरतमंद है, आप उसको दे दें। कोई आदमी बीमार बेचारा है, उसके पास इलाज कराने के लिए पैसे नहीं है, दवाई के लिए उसके पास पैसे नहीं है, आप उस बीमार तक पहुँचें, उसको आप दे दें। और इसी तरह कुरान करीम ने एक और मसला बताया, लिल फुक़रा अल्लज़ीना उहसिरू फ़ी सबीलिल्लाहि ला यस्ततीऊन ज़रबन फ़िल अर्ज़ि यहसबुहुमुल जाहिलु अग़निया, कि उन लोगों को ये सदका व ज़कात दो जो अल्लाह के रास्ते में रोक दिए गए हैं, जो दीन के काम में लगे हुए हैं, उनको फुर्सत ही नहीं मिल रही है कि वो दुनिया का कोई और काम करें, उनकी भी ज़रूरियात हैं, और लोगों के सामने वो इस तरह बने रहते हैं कि लोग उन्हें मालदार तस्वर करते हैं। ये अल्लाह का कुरान कह रहा है कि यहसबुहुमुल जाहिलु अग़निया, कि आम लोग जो हैं उनको मालदार तस्वर करते हैं उनके लिबास से। क्यों? इसलिए कि वो किसी के सामने हाथ नहीं फैलाते हैं। तो ऐसे सफ़ेद पोश लोगों को तलाश करके जो किसी के सामने जाके भीख नहीं मांगते हैं, किसी के सामने जाके हाथ नहीं फैलाते हैं, चुपके से आदमी जाके उन लोगों तक ये ज़कात का माल पहुंचाए, तो इससे उन लोगों की ज़रूरतें पूरी हो जाएं। सदके देखिए, एक तो ज़कात है और एक सदकाए फित्र है। सदकाए फित्र जिसके ताल्लुक से आपने अभी पूछा, ज़कात का मसला यह है कि एक आदमी अगर निसाब का मालिक है, मिसाल के तौर पर आज के दौर में अगर किसी आदमी के पास 40,000 रुपये मौजूद हैं और एक साल उनके ऊपर गुजर गया या इससे ज़्यादा है, एक साल उस पर गुजर गया, तो अब साल गुजरने के बाद उसके ऊपर 2.5% उसने ज़कात अदा करनी ही करनी है। इसमें निसाब दो तरह के, एक सोने का है, एक चांदी का है। सोने में यह देखा जाता है कि अगर एक आदमी के पास न चांदी है, न दूसरा कोई यानी तिजारत का कोई सामान उसके पास नहीं है, नकदी पैसा उसके पास नहीं है, खाली सोना उसके पास है, तो अब देखा जाएगा कि अगर 7.5 तोला उसके पास सोना है तो अब उसके ऊपर ज़कात बनेगी। लेकिन अगर उसके पास सोने के साथ पैसा भी, मिसाल के तौर पर 2-4 तोला सोना है, उसके बाद कुछ नकदी रकम भी है और कुछ ज़रूरत से ज़ायद उसके पास सामान भी पड़ा हुआ है, तो अब यह देखा जाएगा कि अगर उस मालियत की जो है कीमत 52.5 तोला चांदी और वही कीमत आज बनती है 40,000 रुपये, तो अगर उसके बकदर हो जाती है तो अब उसके ऊपर ज़कात बनती है। लेकिन इसके लिए साल का गुजरना शर्त है। सदकाए फित्र, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो सदकाए फित्र तुम्हारे ऊपर फ़र्ज़ किया है, क्यों फ़र्ज़ किया गया है? फरमाया एक तो ये आदमी जब रोज़ा रखता है, रोज़े के अंदर जाहिर सी बात है कोई ना कोई कमी रह जाती है, आदमी बेकार बातें करता है, कोई गुनाह का काम आदमी से हो जाता है, तो फरमाया अपने रोज़ों को पाक करने के लिए सदकाए फित्र अदा किया करो।
اور یہ صدقہ فطر جو ہے یہ مسکینوں کا اور ضرورت مندوں کے لیے کھانے کا ذریعہ بھی بن جائے گا کہ کوئی غریب آدمی ہوگا اس کے لیے عید کا سامان نہیں ہے، آپ اس غریب کو دے دو تاکہ وہ بھی عید کی خوشیوں میں تمہارے ساتھ شامل ہو جائے، تاکہ وہ بھی عید پر اپنے بچوں کے لیے کپڑے لے سکے، وہ بھی اپنے بچوں کے لیے جو ہے اچھی چیزیں عید کے دن تیار کر سکے. تو یہ صدقہ فطر اس کے لیے ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ یہ صدقہ فطر ہر آزاد آدمی پر، خواہ وہ مرد ہو چاہے وہ جو ہے عورت ہو چاہے وہ بچہ ہو چاہے وہ جوان، سب کے اوپر یہ صدقہ فطر واجب ہے. اس کے لیے سال کا گزرنا ضروری نہیں ہے. اگر عید کی صبح میں بھی کسی آدمی کے پاس اتنا مال آ گیا جو نصاب کے بقدر ہوتا ہے تو وہ آدمی صدقہ فطر ادا کرے گا. اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ صدقہ فطر ادا کرے اور وہ بھی انہی مصرف میں دے دے جیسے زکوٰۃ کے مصارف ہیں کہ وہ فقیروں کو دے سکتا ہے، مسکینوں کو دے سکتا ہے، اللہ کے راستے میں جو اللہ کے دین کے کام میں لگے ہوئے ان لوگوں تک وہ صدقہ فطر دے سکتا ہے. یتیم ہے کوئی، یتیم کو دے سکتا ہے، کوئی بیوہ ہے ضرورت مند ہے اس بیوہ کو وہ صدقہ فطر دے سکتا ہے، تاکہ جو روزے کے اندر کمی اور کوتاہی رہ گئی ہے روزے کی وہ کمی اور کوتاہی دور ہو جائے اور جو ہے ایک تو مسکینوں کے لیے اور ضرورت مندوں کے لیے عید کا سامان اس کے ذریعے سے ہو جائے. تو یہ صدقہ فطر اس کے لیے ہے. چلیے بہت شکریہ. ہمارے ساتھ مفتی آصف صاحب تھے، کتنی خوبصورتی کے ساتھ انہوں نے بیان کیا، ہر وہ چھوٹی سے بڑی چیز آپ تک پہنچانے کی کوشش کی جو اہمیت رکھتی ہے، چاہے وہ صدقہ کے حوالے سے ہو زکوٰۃ کے حوالے سے ہو، اور دونوں چیزیں انہوں نے بخوبی آپ تک پہنچائی. اب آپ کو ایکسپلین کر دیجیے. اور میری تو ایک لوگوں سے اپیل یہ رہے گی کہ اس وقت تحقیق کر کے آپ اپنا مال لوگوں کو دیں، اس لیے کہ آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت کتنے غیر مسلم لبادہ اوڑھ کر ہمارے پاس آ رہے ہیں اور وہ ہماری زکوٰۃ لے رہے ہیں، جبکہ غیر مسلم کو زکوٰۃ کا پیسہ نہیں لگ سکتا ہے اور وہ ضرورت مند بھی نہیں ہوتے ہیں. ایسے کوئی غیر مسلم آئے ہمارے پاس مدد کرنے کے لیے، ہم اس کا تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں. اور ہمیشہ الحمدللہ جب بھی مسلمان کے پاس کوئی آیا ہے اس نے انسانیت کی بنیاد پر ہر ایک کی مدد کی ہے، اور یہ تعلیم ہمیں اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے. لیکن یہ جو چوروں نے ایک نیا طریقہ شروع کیا ہے کہ داڑھی ٹوپی پہن کے آ جانا، اور کئی لوگوں کو ابھی تک ہم نے پکڑا ہے کچھ ایسے ہی فرضی کاغذ بنا کر آتے ہیں. آپ پہلے تحقیق کریں، تحقیق کرنے کے بعد آپ اصل مستحق تک اپنا مال پہنچائیں. اس کے لیے میں نے پہلے آپ کو کہا کہ آپ پہلے کوشش کریں اپنوں میں، اپنے علاقے میں، پھر آپ باہر دوسروں کو دیں. اور آپ باہر دے رہے ہیں، گھر میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے پڑوس میں ضرورت مند موجود ہے اور آپ تلاش کر رہے ہیں باہر کہ کس کو میں دوں، تو پہلے آپ اپنے ضرورت مندوں میں دیکھیں. اس طریقے سے خاص کر کے میری آپ سے گزارش رہے گی کہ ان پروفیشنل بھکاریوں کو آپ اپنے زکوٰۃ کا پیسہ نہ دیں. یہ آپ گناہ کا کام کر رہے ہیں. آپ یہ نہ سوچیں کہ میں کوئی ثواب کا کام کر رہا ہوں. یہی لوگ دن میں بھیک مانگ کے شام کو شرابیں پیتے ہیں اور وہ پیسہ پھر گناہ کے کاموں میں یہ خرچ کرتے ہیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں قرآن پاک میں حکم دیا تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. نیکی اور تقوی کے کاموں میں آپ جو ہے مدد تعاون کریں، گناہ کے کاموں میں آپ کسی کا تعاون نہ کریں. تو جب آپ گناہ کے کام میں کسی کا تعاون کر رہے ہیں، ایک آدمی ہٹا کٹا ہے وہ کما سکتا ہے، آپ اس کی عادت کیوں خراب کر رہے ہیں؟ آپ اس کو بھیک دے رہے ہیں. آپ اس کو کہو بھائی آپ کماؤ. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ نوجوان آئے، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ آپ ہمیں صدقہ دے دیجئے. آپ نے فوراً منع کیا. آپ نے فرمایا اگر میں دینا چاہوں دے سکتا ہوں، لیکن اس لیے نہیں دے رہا ہوں کہ تم جوان ہو، تم کما سکتے ہو، تم کیوں بھیک مانگ رہے ہو. ایک اور صحابی اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، انہوں نے آپ سے سوال کیا. آپ نے فرمایا گھر میں کچھ ہے؟ انہوں نے کہا کچھ بھی نہیں، ایک کٹورا میرے پاس ہے، اس کے سوا کچھ بھی نہیں ہے. آپ نے فرمایا لاؤ وہ کٹورا. وہ لایا گیا. آپ نے اس کی بولی لگائی بھائی کون اس کو خریدے گا. ایک صحابی اٹھے کہ میں 1 درہم میں خریدوں گا. پھر دوسرے اٹھے، انہوں نے کہا میں 2 درہم میں خریدوں گا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ان کو دے دیا. 2 درہم اس صحابی کو دیے. فرمایا 1 درہم سے اپنے گھر کی ضروریات کا سامان لے کے آ جاؤ اور 1 درہم سے آپ جا کے بازار سے کلہاڑا لے کے آ جاؤ. وہ گئے، انہوں نے کلہاڑا خرید کے لایا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے اس کلہاڑے کے اندر آپ نے ان کو جو ہے وہ ڈنڈا لگا کے دیا اور فرمایا کہ جاؤ اب آپ مجھے یہاں نظر نہیں آنے چاہیے، جنگل جاؤ، جنگل سے لکڑیاں کاٹ کے لاؤ، بازار میں بیچو. پھر یہ صحابی گئی، جنگل میں لکڑیاں کاٹی لا کے بیچی. اور ایک وقت یہ ایسا بھی آیا کہ یہ سب سے بڑے مالدار بن گئے اور پھر یہ زکوٰۃ دیتے تھے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جو اتنا مال لوگوں کے اوپر خرچ کرتے تھے ان کو نہیں دے سکتے تھے. یہ اصل تعلیم دی گئی تھی کہ آپ کسی کی عادت خراب نہ کریں. ان کو ہم نے بھکاری بنایا. اگر ہم ان سے کہیں بھائی کام کرو، یہ کام کرنے کے لیے راضی نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ بغیر محنت کے ان کو پیسہ مل رہا ہے اور وہ گناہ کے کاموں کے اندر اس پیسے کو لگا رہے ہیں.
خدارا آپ اس وقت ان لوگوں تک پہنچے، آپ ہسپتالوں میں جا کر دیکھیں کتنے پریشان حال لوگ ہیں جو دوائی کے لیے ترس رہے، ان کے پاس پیسہ نہیں ہے، ان تک آپ اپنا پیسہ پہنچائیں۔ آپ کے آس پڑوس میں کتنے لوگ سفید پوش ہیں جو کسی کے سامنے اپنے ہاتھ نہیں پھیلا رہے، آپ ان تک پہنچائیں۔ ان مدارس میں آپ اپنی زکوٰۃ کا مال دیں جہاں زکوٰۃ کے مستحق طلبہ موجود ہیں، اس لیے کہ یہ مدارس دین کے محافظ ہیں، اور اس وقت ہماری نسلوں کے ایمان اگر سلامت رہے گا، وہ صورت میں رہے گا جب تک یہ مدارس رہیں گے۔ اور اگر ہم اپنا مال ان مدارس کے اندر لگائیں گے اور ان جگہوں میں جہاں پر زکوٰۃ کے مستحق طلبہ موجود ہیں، اور وہ جب علم دین حاصل کریں گے، وہ جب تک پھر لوگوں تک جو ہے اس دین کو پہنچائیں گے، جب تک وہ قرآن پڑھیں گے، وہ ثواب آپ کو برابر ملتا رہے گا۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارا مال نیک لوگ کے علاوہ کوئی اور نہ کھائے، یعنی جب نیک آدمی کھائے گا اس کے اندر جو طاقت آئے گی وہ عبادت کرے گا، اس عبادت میں بھی آپ ثواب کے حصے دار رہیں گے۔ لیکن آپ نے کسی گناہ گار آدمی کو دیا جو شراب جا کے پی رہا ہے، تو آپ تو اس گناہ میں شریک اس کے ساتھ رہے۔ تو اس لیے اپنا مال آپ ضائع نہ کریں، فراڈیوں سے آپ بالکل ہی جگہ پر آپ خرچ کریں۔ چلیے بہت شکریہ، ہمارے ساتھ مفتی آصف صاحب تھے جنہوں نے آج کئی ساری اہمیت رکھنے والی وہ باتیں سب آپ تک پہنچانے کی کوشش کی، اور الحمدللہ آپ نے یقیناً طور پر ان تمام باتوں کو سنا۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ہر مسلمان تک یہ بات پہنچنی چاہیے اور ہر مسلمان اس بات پہ عمل کرنا چاہیے۔ ایک چھوٹی سی پیشکش ڈیلی تسکین پہ عامر سہیل کے ساتھ۔